बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम आली जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन अवीसी साहब, सदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैदराबाद, जनाब अकबरुद्दीन अवीसी साहब हफीब मिल्लत, और जनाब यासिर अरफात साहब डिस्ट्रिक्ट इंचार्ज। इसी तरीके से करीमनगर डिस्ट्रिक्ट में पूरे मुत्तहिदा करीमनगर डिस्ट्रिक्ट में आज तक खिदमत अंजाम देने वाले करीमनगर के प्रेसिडेंट गुलाम अहमद हुसैन साहब, और हमारे जगतियाल कुछ सदारत दी है, लेकिन जो है हम हमेशा चाह रहे हैं कि उनकी सरपरस्ती हम पर कायम रहे, हम उनको छोड़ने वाले इंशाअल्लाह नहीं। जगतियाल में जिस तवक्को और उम्मीद के साथ मुझे सदर ज़िले का सदर बनाए, आने वाले म्यूनसिपल इंतखाबात में पूरे करीमनगर ज़िले के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा 5 बल्दियात जगतियाल डिस्ट्रिक्ट के अंदर आते हैं। इस 5 बल्दियात के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा काउंसलर्स लेकर आना हमारी सबकी जिम्मेदारी है। आप सब हजरात का ताउन चाहिए। यहाँ आज पहली बार मुझे जिम्मेदारी ज़िले सदर की देने के बाद कोरटले का दौरा हो रहा है। इस मौके पर ये बात हो रही है, यहाँ पे कोरटला सदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन जनाब एम.ए. मोहम्मद अब्दुल रफ़ी साहब सीनियर मजलिस कायद है। इसी तरीके से सेक्रेटरी अब्दुल वाजिद साहब, जॉइंट सेक्रेटरी मोहम्मद अब्दुल रहीम साहब, जॉइंट सेक्रेटरी सुरेश अन्ना, जॉइंट सेक्रेटरी मोहम्मद कलीम साहब, जॉइंट सेक्रेटरी मोहम्मद निज़ामुद्दीन साहब, ट्रेजरर मोहम्मद मुजाहिद खान। इसी तरीके से अब्दुल हफीज़ कुरैशी यूथ आइकान, मोहम्मद सलमान एग्जीक्यूटिव मेंबर, मोहम्मद फयाज एग्जीक्यूटिव मेंबर, मोहम्मद हाजी साहब, मोहम्मद मोइनुद्दीन साहब, और साबिक़ा काउंसलर्स और मजलिस के कायदीन और नौजवानों, आप सब हजरात की खिदमत में मेरा सलाम पेश करते हुए मैं आप सबको एक ही पैगाम देना चाहता हूँ कि मजलिस को मुस्तहकम करना, मजलिस के बल्दिया इंतखाबात में ज़्यादा से ज़्यादा काउंसलर्स लाकर पूरे टाउन की कोरटला में जितने हिंदू मुस्लिम भाई हैं उन सबकी कामयाब नुमाइंदगी के लिए ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में काउंसलर्स मुंतखब करके लेके आना, और आप सब हजरात का ताउन के साथ, दुआओं के साथ हमारे काउंसलर्स को ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में जिताने की आप तमाम हजरात से, कोरटला के तमाम हजरात से ख्वाहिश की जाती है। मैं इस मौके पर यहाँ के ज़िम्मेदारों से ख़ास तौर से अर्ज़ करना चाहता हूँ कि पूरे हिंदुस्तान के अंदर हमारे सदर असदुद्दीन साहब न सिर्फ मुसलमानों की बल्कि सारे मजलूमों की बेबाक नुमाइंदगी हिंदुस्तान की हुकूमत के सामने काफ़ी हिम्मत के साथ, और ये ऐसे संसदी दौर में मुसलमानों के ऊपर होने वाले जालिम के खिलाफ सख्ती से बेखौफ होकर आज बंदी कर रहे हैं। हमको हमारा मकसद, मेरा ख़ास तौर से मजलिस के अंदर आने का मकसद असद भाई के हाथ मजबूत करना है। और अकबर साहब रियासत तेलंगाना के अंदर जितने मुसलमानों के मसाइल हैं, जितने हैदराबाद के और अजला के मसाइल हैं, उस तरीक़े से बेखौफ होकर यहाँ के ऐवान असम्बली में कामयाब नुमाइंदगी करते हैं। इसलिए भी जो है मजलिस के हाथ मजबूत करना हम तमाम भाई जो अजला में रहते हैं हम सब की जिम्मेदारी बनती है। एक दीनी फरीज़ा भी इसको मैं तस्वर करता हूँ। लिहाजा
آپ تمام حضرات سے فرداً میں یہ کہنا چاہتا ہوں، بلکہ درخواست کرتا ہوں کہ عاجز ہو کر انکساری سے، محبت سے، پیار سے ووٹ مانگیے۔ مجلس کا کیا کارنامے ہیں، کیا خدمات ہے، کس طریقے سے یہ لوگ قوم کی خاطر اپنے آپ کو سیکریفائس کر رہے ہیں، کس طریقے سے قوم کی خاطر آج اسد بھائی جو ہے سینے پہ گولی کھانے کے لیے تیار ہے۔ لہذا ہم بھی قوم کی خاطر جو ہے، مسلمان بھائیوں کی جو ہے یہ جو اضلاع میں مسائل ہیں اس کو حل کرنے کے لیے پوری کوشش کریں گے۔ ہم جگتیال میں مجھے جو ذمہ داری دی گئی میرا کام ہے کہ جگتیال، کوٹلہ، میٹپلی، رائکل، دھرمپوری، ملیال سب میں جو ہے میری نگرانی ہے۔ تمام جگہوں سے جو بھی مسائل پیش آتے، میں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر میں انشاءاللہ اگر کوئی مسئلہ لا اینڈ آرڈر میں ہے تو پولیس کے سپرنٹینڈنٹ آف پولیس سے، اور ایڈمنسٹریشن میں اگر کوئی مسئلہ ہے تو کلکٹر صاحب سے، اسی طریقے سے کوئی بھی ڈپارٹمنٹ کے کنسرن ہونے تو ڈسٹرکٹ آفیسر سے نمائندگی کرتے ہوئے میں انشاءاللہ مسائل کو حل کرنے کی پوری کوشش انشاءاللہ ضرور کروں۔ مجھ میں جتنی صلاحیت، جتنی ہمت ہے، میں پورا کا پورا صرف کرنے کے لیے، مجلس کے لیے 24 گھنٹے 24x7 میرا فون نمبر رکھیے انشاءاللہ ضرور میں آپ لوگوں کی خاطر، مجلس کی خاطر، پارٹی کی خاطر، احمد بھائی میرا جو نام پرپوز کرے، مجھ سے جو توقع ہے، انہوں نے 20 سال سے مجھ سے واقفیت ہے، مجھے دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں، میری صلاحیتوں سے واقف ہے، میرے خدمات سے واقف ہے، ان کے انشاءاللہ کل کے ٹائم شرمندہ نہیں ہونے انشاءاللہ۔ مجھے یہاں پر میں دیکھ رہا ہوں صدر صاحب ابھی جو ہے رفیع بھائی ایک لسٹ پیش کرے، یہاں کا جائزہ لیا میں، الحمدللہ جگتیال سے اچھا پوزیشن ہے یہاں پہ 15 تا جو ہے 16 کاؤنسلرز جیتنے کے موقف میں ہے۔ مجھے پوری امید ہے کہ جو ہے پورے جگتیال ڈسٹرکٹ کے اندر زیادہ سے زیادہ کاؤنسلرز یہاں پہ آنے کے امکانات ہیں۔ لہذا اس موقع کو ضائع نہ کرتے ہوئے میں رفیع صاحب سے اور ان کی ٹیم سے گزارش کر رہا ہوں کہ اس موقع کا استفادہ اٹھائیے۔ آپ قوم میں یکجہتی کی بات کریے، ہم پہلے سیدھے راستے پر چلنے کی کوشش کریں گے۔ ہم کو دیکھ کر جو ہے دوسرے لوگ متاثر ہو کر ہماری پارٹی میں شامل ہونا چاہیے۔ ہم یہ نہیں کہ ہم کو عہدہ مل گیا اور جو ہے میں آج صدر بن گیا، میں ایسا نہیں کرتا۔ عہدے کی جو ہے تقاضے رہے، جتنی بڑے عہدے پہ جائیے آپ اتنے عاجز ہو جانا پڑتا۔ ہماری حیثیت بازو رکھ کے ووٹ مانگنے کے لیے فقیر بننا پڑتا۔ لہذا آپ پیار کے ساتھ، محبت کے ساتھ، شفقت کے ساتھ، چھوٹے بچوں کو اور بڑے لوگوں کی عزت کے ساتھ میں عاجزانہ طور پہ ان سے ووٹ مانگیے، مجلس کو مستحکم کریے۔ جے بھیم، جے میم، جے مجلس اتحاد المسلمین۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج جگتیال ضلع کوٹلہ میں جگتیال کے صدر صاحب محسن بھائی اور نائب صدر عادل پٹیل صاحب، عبد باسط صاحب اور جنرل سیکرٹری رضی بھائی اور جگتیال کے جتنے بھی ذمہ دار کوٹلہ کے آفس پر تشریف لائے، الحمدللہ رضی بھائی آج الحاج بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی ہدایت پر اور ملت اکبر الدین اویسی صاحب حیدرآباد اور کریم نگر کے سید غلام احمد حسین صاحب جگتیال ٹاؤن میں اتنے سال سے ڈسٹرکٹ صدر نہیں ہے بول کر پرسوں ڈسٹرکٹ صدر اعلان کیا گئے، الیکشن کرے۔ الحمدللہ محسن بھائی صدر بن گئے ڈسٹرکٹ کے ہمارے، اور ہمارے ڈسٹرکٹ میں جتنے بھی مسئلے ہیں یہاں پر بولو تو ہم لوگ بہت کچھ پرابلمس ہو رہا تھا۔ اب ڈسٹرکٹ صدر بننے سے ہم لوگوں کو یہاں پہ بہت کچھ
पार्टी के लिए और कुरुटले के आवाम के लिए जितने भी मसले हैं, हम जगत्याल जिला एसपी ऑफिस हो दो, कलेक्टर ऑफिस हो दो, हमारे जगत्याल में जो टाउन में डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट रहने की वजह से हमारे सहूलत होती, वहाँ से हम लोगों को जो भी काम है, मसले हैं, इंशाल्लाह हम लोगों को हल होने के चांसेस अब हम लोगों को है, बढ़ गए, हम लोग कर सकते हैं। और उसके साथ साथ अभी इलेक्शन है,